रमेश साहब, आपकी जानिब आऊंगी। जैसे कि हम देख भी रहे हैं, भारत में अक़लियतें महफूज नहीं हैं, मुसलमान महफूज नहीं हैं, टारगेट किया जा रहा है भारत की जानिब से, मोदी की जानिब से, और अब सिखों पर खुद ही अटैक करके, खुद ही हमला करके तासुर ये दिया जा रहा है कि पाकिस्तान ने करवाया और अगेंस्ट इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। आप क्या समझते हैं, ये कितना बड़ा मौजू मौका है आलमी सतह पर भी कि मुकम्मल तौर पर अब भारत के इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को रोक दिया जाए, लगाम डाल दी जाए? बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया। देखिए मैडम, बात यह है कि ये जो बात कर रही है भारत के अंदर अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की, अक़लियतों को महफूज रखने की, तो ये कोई सिलसिला आज का नहीं है कि ये आज शुरू हुआ है। इसकी कड़ियाँ आपको बहुत पुरानी नज़र आती हैं। आप ये देखिए 1984 में सिख कौम के साथ क्या हुआ, जब अकाल तख्त साहब के ऊपर अटैक होता है और सिखों को जिस तरीके से कत्लेआम किया जाता है, और वो निहत्ते सिख यात्री गुरुद्वारा जो हमारा गोल्डन टेम्पल है अमृतसर के अंदर, उसके दर्शन करने आए थे। इसी तरीके से दिल्ली के दंगे कोई नहीं भूल सकता। दिल्ली के दंगों में सिखों को उनके घर से निकाला गया, पूछ पूछ के निशानदही करके उनके गलों में टायर डाले गए, टायर डाल के उनको जलाया गया, ख़वातीन की इसमें दरी की गई, बच्चियों को जिंदा जिंदा उनके अंदर गोलियां मारी गई। तो ये बर्बरियत आपने देखी। फिर इसी तरीके से आप ये देखिए, जब मोदी साहब वज़ीर आला थे गुजरात के, तो गुजरात में जिस तरीके से मुसलमान कौम का, मुसलमान मज़हब के मानने वालों का, इस्लाम मज़हब के मानने वालों का जेनोसाइड हुआ, मोदी साहब को वहाँ पे लक़ब मिला बुचर ऑफ गुजरात का। इसी तरीके से कश्मीर के अंदर देखिए क्या हो रहा है। आज भारत के अंदर चाहे वो हिंदू सिख है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो क्रिश्चियन है, चाहे वो दलित है, चाहे वो पारसी है, चाहे वो जैन मत के मानने वाले, सबका एक कहना है कि भारत के अंदर अक़लियतों को हुकूक हासिल नहीं है। अब फ़िलॉसफी क्या है? फ़िलॉसफी इसमें जो फॉलो हो रही है वो बजरंग दल की फॉलो हो रही है, वो शिवसेना की फॉलो हो रही है, और ये आरएसएस की फॉलो हो रही है। ये तीनों पॉलिसीज मिलके बनी है बीजेपी। अब बीजेपी के इस वक्त जो वज़ीर आज़म है उस मुल्क के, बदकिस्मती से वो इस वक्त वहाँ पे सिर्फ वन एजेंडा है उनका, वो है हिंदुत्व। अब वो हिंदुत्व को जब प्रमोट करते हैं तो बाकी जो वहाँ पे बसने वाली अक़लियतें वो अपने को गैर महफूज तस्वर करती है। अब देखिए कि जब ये सारा हुआ, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ भारत के अंदर, पहलगाम के अंदर, उसको कंडेम मैं भी करता हूँ। हर जी शऊर इंसान जहाँ पे इनोसेंट किलिंग होगी आप उसको कंडेम करेंगे। वहाँ पे उस वक्त पाकिस्तान की तरफ से बड़ी मैच्योर स्टेटमेंट दी गई। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कहा जी कि आप तहकीकात करवाएं, पाकिस्तान इसमें आपको सपोर्ट करेगा और हम इसमें बिल्कुल इस तहकीकात का हिस्सा बन के आपको सपोर्ट करेगा और हम इसमें आपकी मदद करेंगे। लेकिन एजेंडा तो कुछ और था। एजेंडा तो ये था कि उस वक्त पाकिस्तान को ब्लेम करना था, और आधे घंटे के अंदर अंदर को पता भी लग गया कि पाकिस्तान ने पूरा का पूरा ऑपरेशन करवाया। इनसे पूछना तो ये चाहिए ना कि ये जब आए और आके पूरा करे तो उसको कैसे मूव किया, किधर की आपकी इतनी फौज, जो वहां पे आपने 14 लाख फौज आपकी बिठाई हुई है, वो सारे के सारे किधर थे? अब दूसरा सवाल ये होता है, जब पाकिस्तान के अंदर जाफर एक्सप्रेस का वाकया होता है, तो आई विश कि उस वक्त जो भारत की जो रियासत की जो हुकूमत है, जो मोदी सरकार है, वो एटलीस्ट और नहीं कंडेम तो कर देती, उन खानदानों के साथ इज़हार हमदर्दी तो करती, इज़हार अफसोस तो करती जिन्होंने अपने बच्चों की जाने गंवाई थी। बट वो क्यों करें? क्योंकि जो ताने बाने मिलते हैं वो अब सबको, हम सबको पता है वो ताने बाने किधर से मिलते हैं। पाकिस्तान के अंदर किस तरीके को पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए पाकिस्तान के अंदर एक प्रॉक्सी वॉर छेड़ी गई, पाकिस्तान के अंदर फिरका वाराना तशद्दुद को, फिरका वाराना फसादात को हवा दी गई। और आज हम जो पाकिस्तान के अंदर भुगत रहे हैं, वो आप देखें, वो हम ये आप या पाकिस्तानी मीडिया नहीं कह रहा, ये कुलभूषण खुद कह रहे हैं, जो यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म करने आए थे, वो खुद कह रहे हैं कि मैं पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म की जितनी भी मूवमेंट थी उनको मैं सपोर्ट कर रहा था। उसके बाद कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहा कि मेरे मुल्क के अंदर जो एक सिख असैसिनेशन हुई है उसके पीछे भारत का हाथ है और उसमें भारत के एक सफीर मुलव्वस थे। अगेन मैं ये आप नहीं कह रहे, पाकिस्तानी कह रहा, ये कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। अमेरिका के अंदर क्या हो रहा है, यूरोप के अंदर क्या हो रहा है, कतर के अंदर क्या हो रहा है। बिल्कुल रमेश सिंह अरोड़ा साहब, आपने दुरुस्त कहा, पूरी दुनिया में ही इस वक्त भारत जो है वो एक्सपोज हो गया हुआ है। रमेश साहब कहिएगा, जैसे कि हम देख रहे हैं तहरीकें भी चल रही हैं, खालिस्तान तहरीक हो, भारत को इससे भी बहुत मसला है। कनाडा में सिख हैं वो हमारी हिमायत में हैं, इंडिया में सिख हैं हमारी हिमायत में है, जहाँ भी सिख हैं वो हमारी हिमायत में है। यूँ लगता है कि भारत जो है वो मजहबी जंग भी चाहता है, जोग्राफिकली तो करना चाह ही रहा है। तो आप क्या समझते हैं, जो हमारा दोस्त होगा, जो हमारी हिमायत में उतरेगा, वो भारत का दुश्मन होगा? देखिए मैडम, बात यह है कि ये अगर भारत के अंदर तहरीकें चल रही हैं तो ये भारत का इंटरनल मामला है। भारत ने खुद अपनी अक़लियतों के साथ जो जुल्म और ज़्यादती की है, आज वहाँ की अक़लियतें खड़ी होकर डिफरेंट स्टेट्स के अंदर डिफरेंट अलहदगी पसंद तहरीकें चल रही हैं, और तहरीकें जो है वो कोई नीचे है कोई ऊपर है, बट तहरीकें चल रही है।
بٹ میں تھوڑا سا اس سے آگے نکلنے کی بات کروں گا. دیکھیں جو بھارت نے پاکستان کے ساتھ کیا, جو فالس فلیگ آپریشن کے بعد پھر جس طریقے سے ہمارے انوسنٹ کلنگ کی ہے, اور میں بالکل سیکنڈ کروں گا بات جو قیوم صاحب کر رہے تھے, جنرل صاحب کی, میں بات کو سیکنڈ کروں گا. اس پہ کوئی کہنے میں مذائقہ نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس توانائی بھی ہے, طاقت بھی ہے, اور سب سے بڑھ کے جذبہ بھی ہے. جو جنگیں ہیں وہ جذبے کے ساتھ لڑی جاتی ہیں, اور اگر جذبہ نہ ہو تو آپ یہ دیکھ رہے کہ بہت بڑے بڑے جو رافیل ہیں وہ بھی فیل ہو جاتے ہیں. بٹ اس وقت جو میں یہ چاہتا ہوں, اور جو جس طریقے کے نیگیٹو پروپیگنڈا کھڑا کیا جا رہا ہے اور ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے, دنیا بھر کے سکھ کو متنفر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کے ساتھ, میں آپ کے پلیٹ فارم کے توسط سے دنیا بھر کے سکھ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان نے ہمیشہ اقلیتوں کے تحفظ کی بات کی ہے. پاکستان نے ہمیشہ اقلیتوں کو عزت دی ہے. کرتارپور کوریڈور کو کھولنا یہ ایک بہت بڑا میسج تھا دنیا کے لیے کہ پاکستان نے اپنے خطے کا 4 کلومیٹر کا ایریا کھول کے اس کمیونٹی کو دے دیا جو بھارت کے اندر سے پاکستان تشریف لانا چاہتے ہیں. ابھی اب دیکھیں کہ جس دن یہ سارا واقعہ ہوا اور بھارت نے پاکستانی شہریوں کو بھارت سے نکال دیا, اور خاص کر وہ لوگ جو بیمار تھے, جو علاج کی غرض سے تھے, ان کو بھی دھکے دے کے نکالا. ایک تو میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, انہوں نے ان کو آتے ہی کہا جی میں ان کو فری علاج دیتی ہوں. لیکن آپ بھارت کی سوچ دیکھیں. دوسری طرف پاکستان کے اندر کیا ہوتا ہے کہ میری حکومت بھارتی سکھ یاتریوں کو کہتی ہے کہ ہم نے آپ کا ویزا کینسل نہیں کیا, آپ پاکستان آ سکتے ہیں, کیونکہ پاکستان کا اور سکھ کا رشتہ بڑا مقدم رشتہ ہے. ہم اس رشتے کا احترام کرتے ہیں. جس طرح ایک مسلمان خانہ کعبہ یا مکہ المکرمہ یا مدینہ المنورہ جانے کے لیے اس کے اندر ایک تڑپ ہے, پیاس ہے, اسی طریقے سے دنیا بھر کا سکھ پاکستان آنا چاہتا ہے, کیونکہ ان کا ننکانہ صاحب یہاں پہ ہے, کرتارپور صاحب یہاں پہ ہے, پنجہ صاحب یہاں پہ ہے, اور بہت سارے اتہاسک استان یہاں پہ 200 گردوارہ ہے جہاں پہ سکھ دھرم کا, جہاں پہ پاکستان کے اندر. اور آپ یہ دیکھیں اسی دن ہم نے رات کو اناؤنسمنٹ دی کہ جو بھی سکھ پاکستان آنا چاہتا ہے ہم ان کے ویزے کینسل نہیں کریں گے, ہم ان کو ویزا ایشو کریں گے کہ آپ آئیے تشریف لائیے. کرتارپور کوریڈور کھلا رہا, ہم نے دروازہ بند نہیں کیا کرتارپور کوریڈور کا. پرسوں جب بھارت کی طرف سے کرتارپور کوریڈور کا دروازہ بند ہوا, بھی ہماری طرف, میں میڈیا کو, آپ کے چینل کو, دنیا بھر کے میڈیا چینلز کو آج میں انوائٹ کرتا ہوں, آپ آئیے, آپ کرتارپور صاحب کے درشن کیجیے. آج بھی کرتارپور صاحب کے اندر آپ کو سنگت کے لیے لنگر تیار ملے گا. آج بھی کرتارپور صاحب کا بارڈر کے اوپر 0 لائن کے اوپر جو دروازہ ہے وہ ہماری طرف سے کھلا ملے گا. لیکن بدقسمتی سے بھارت کے اندر سے اس کو بند کی. اب یہ سوال بنتا ہے, جو بھارت کے اندر ایک سول سوسائٹی ہے, بھارت کے اندر جو انٹلیکٹ بیٹھا ہے, بھارت کے اندر لوگ جو سوشلزم کی بات کرتے ہیں, اب ان کو اکٹھا ہونا کا. اور یہ جو مودی کی پالیسی ہے, جو اس وقت 2 ارب جو اس علاقے کے اندر لوگ ہیں, جو اس خطے کے اندر لوگ ہیں, یہ ان کے لیے بہت بڑا خطرہ بن گیا. ان کا جو جنگی جنون ہے, وہ جنگی جنون اس خطے کے لیے جتنا بڑا خطرہ ہے. لیکن ہمیشہ میں جنرل صاحب کی اس بات کی تائید کرتا ہوں کہ ہم امن کا پرچار کرنے والے ہیں, ہم امن کی بات کرتے ہیں. ہم ابھی ریسٹرینٹ اس لیے کریں کہ ہم ایک رسپانسبل نیشن ہے. ہم ابھی ریسٹرینٹ اس لیے کریں کہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ کل کو جب بات ہو تو ہمارے اوپر نام آئے. بار بار ہم دنیا کو یہ باور کروا رہے ہیں. اس وقت جو مودی سرکار ہے, جو وہ شیو سینا کی اور RSS کی اپروچ, مینٹیلٹی, فلسفی لے کے صرف ایک دھرم کو بچا کے باقی دھرموں کو دبانے کی بات کریے, کچلنے کی, کرش کرنے کی بات کریے, یہ اس سے نکلا جائے. اور اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے کے اندر امن پریویل ہو. لیکن امن ہماری کمزوری نہیں ہے. پاکستانی قوم نے متحد ہو کے ایک پیغام دیا کہ ہم اپنی پاک افواج کے ساتھ کھڑی ہیں. اگر پاکستان کی سوورینٹی کو, پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو اگر کوئی کویشچن کرے گا یا اس کے اوپر دوبارہ حملہ آور ہوگا, تو اس کا بھرپور جواب بھی دیا جائے گا اور اس کا دفاع بھی کیا جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس کی بہت ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا.